अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं तहरीम फ़ातिमा और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग भी खैरियत से होंगे। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जितने भी खिलाड़ी हैं उन्होंने एक मर्तबा फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान को सुरखरू कर दिया है और पेशावर हाई कोर्ट में इमरान खान के मुखालफिन के छक्के छुड़ा दिए हैं। क्या मामला है, इस पर भी बात करेंगे। पाकिस्तान की सियासत में बहुत ज़्यादा बड़ी बड़ी हैपनिंग्स और अपडेट्स आ रही हैं। आज के व्लॉग में इन सब चीज़ों से आपको अपडेट करेंगे। और फिर वहीं दूसरी जानिब मरियम नवाज़ हैं, वो बहुत ज़्यादा एक्टिव हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की जा रही हैं, वीडियोस सामने आ रही हैं। तो उनके मुकाबले में वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा के अली अमीन कंडापुर सामने आ गए हैं। उनकी जानिब से भी बड़ा आप कह लें छक्का मारा गया है, इस पर भी बात करेंगे। और फिर एट दी एंड पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून में से एक बहुत बड़ी बगावत की गई है। मुस्लिम लीग नून के अपने लोग उठकर इमरान खान के हक में आवाज़ उठा रही हैं। ये मामला क्या है, किसने बगावत कर दी है नून लीग में और इमरान खान के लिए आवाज़ उठाई है, आज के व्लॉग में इन सब चीज़ों से आपको अपडेट करूंगी। अगर अभी तक आपने हमारी वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक भी कर ले और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब भी कर ले। अच्छा जी, सबसे पहले बात कर लेते हैं जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से IMF को ख़त लिखा गया था, तो उसका जवाब आ चुका है। जिसके जवाब में IMF ने जवाब दिया है कि पाकिस्तान के सियासी अमूर अंदरूनी मामला है। IMF सियासी मामलात को अंदरूनी मामला समझता है। ऐसे मामले में ये आलमी अदारा मुदाखलत नहीं करना चाहता। IMF ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से जो ख़त लिखा गया था 28 फरवरी को, उस पर अपना अलामिया वो जारी किया है। वो बात जो मैंने कहा है कि पाकिस्तान के माशी मसाइल का देरीना हल चाहते हैं। पाकिस्तान में पॉलिसीज़ पर अमल दरामद IMF का असल मकसद है। मुल्क में मईशी इस्तेकाम, तरक्की, इंतखाबात, तनाज़ात के हल से मुमकिन है। IMF चाहता है कि तरक्की का समर हर पाकिस्तानी शहरी तक पहुँचे। पाकिस्तान में टैक्स के ज़रिए जो आमदन है वो बढ़ाई जाए। ये बात IMF की जानिब से की गई है और उन्होंने कह दिया है कि जितने भी सियासी मामलात हैं वो पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात हैं और इसमें IMF जो है वो अदारा वो कुछ नहीं कर सकता, वो अंदरूनी मामलात में कोई मुदाखलत नहीं चाहता। ये बात IMF की जानिब से की गई है। मतलब IMF ने साफ साफ हाथ खड़े कर दिए हैं कि वो कुछ भी नहीं कर सकता इस मामले में, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कोई मदद नहीं कर सकता। अच्छा जी, पंजाब असम्बली के हवाले से बात करें तो पंजाब असम्बली का आज इजलास हुआ था। अपोजिशन अरकान का शोर शराबा वहाँ पर हुआ और आज एक दफ़ा फिर से पंजाब असम्बली का जो इन्वायरमेंट है वो कुछ इतना अच्छा ख़ास नहीं रहा। क्या मामला रहा उस पर बात करते हैं। स्पीकर डेस्क का घेराव कर लिया गया था, शदीद नारेबाजी की गई। पंजाब असम्बली में सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के मेंबरान स्पीकर जो है वो डाइस के सामने एहतजाज करते रहे, वहाँ पर खड़े होकर। ऐवान का माहौल ख़राब होने पर स्पीकर मलिक अहमद खान ने कहा कि जो मुअज़्ज़िज़ मेंबरान हैं उनसे दरख्वास्त करता हूँ कि अपने अपने बेंच पर चले जाएं, अपने बेंच पर जाएं, डाइस के सामने खड़े ना रहें, वहाँ पर मौजूद ना रहें। उसके बाद अपोजिशन ने काफ़ी ज़्यादा शोर शराबा किया, जिसके बाद स्पीकर पंजाब असम्बली ने इजलास 5 मिनट लेट कर दिया और मुलतवी कर दिया। पंजाब असम्बली का इजलास 1 घंटा 29 मिनट ताख़ीर से शुरू हुआ था। स्पीकर मलिक मोहम्मद अहमद खान इजलास की सदारत उन्होंने की। पंजाब असम्बली के इजलास में मखसूस नशिस्तों पर 24 नौ मुंतखब अरकान हैं, उन्होंने हल्फ उठाया और उसमें से 24 में से मखसूस नशिस्तों पर 21 ख़वातीन हैं जिन्होंने हल्फ उठाया है और 3 अक़लियती मुंतखब अरकान हैं, उन्होंने फिर पंजाब असम्बली में आज हल्फ उठाया। फिर पंजाब असम्बली में जो 9 मुंतखब अरकान हैं उन्होंने जब हल्फ उठाया उसके बाद सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के एक रुकन है राना आफ्ताब, उन्होंने ऐवान में ख़िताब किया और ख़िताब करते हुए कहा कि इलेक्शन जीतने के बाद हमारे अरकान ने सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को ज्वाइन कर लिया, ये हमारी सीट्स हैं, ये हमें दी जानी चाहिए। जिसके बाद अपोजिशन जो रुकन है स्पीकर पंजाब असम्बली से उन्होंने इस्ताद की कि ऐवान को रूल्स ऑफ बिजनेस के मुताबिक चलाएं। राना आफ्ताब ने कहा कि पंजाब असम्बली मखसूस नशिस्तों के मुतल्लिक फ़ैसला अदालत में समाअत के लिए
دیا جا چکا ہے اور زیر سماعت ہے، لہٰذا حلف نہ لیا جائے، جس کے بعد اسپیکر ملک محمد احمد خان نے کہا کہ ہر کام آئین اور قانون کے مطابق کیا جا رہا ہے۔ تو سنی اتحاد کونسل کے جو سربراہ ہیں وہ لکھ کر دے چکے ہیں کہ انہوں نے الیکشن میں حصہ نہیں لیا۔ یہ سارا کا سارا معاملہ رہا ہے اور حلف اٹھایا گیا جس میں کچھ خواتین تھی، 21 خواتین تھی اور کچھ اقلیت ارکان تھے جنہوں نے پھر آج پنجاب اسمبلی میں اپنا حلف اٹھایا۔ جی مسلم لیگ نون کے اندر جو بغاوت کی گئی ہے اس بات سے پہلے آپ کو ایک خبر دیتی چلوں، جیسے کہ پہلے میں نے جب عہدے دیے جا رہے تھے اور وفاق بنانے کے لیے جو سیاسی پارٹیاں تھیں وہ بیٹھی ہوئی تھی اور مشاورت کر رہی تھی، تو تب میں نے اپنے ویلاگ میں بولا تھا کہ اسحاق ڈار کو کوئی اہم ترین عہدہ ملنے کے حوالے سے بات کی جا رہی ہے کہ مسلم لیگ نون میں اسحاق ڈار کو کون سا عہدہ دینا ہے۔ تو اس حوالے سے اعزاز سید صاحب ہیں، انہوں نے اب ایک پریڈکشن کی ہے جس میں انہوں نے کہا ہے کہ اسحاق ڈار ابھی بھی چاہتے ہیں کہ انہیں وزیر خزانہ کا عہدہ دیا جائے، لیکن اس حوالے سے ان کا اس عہدہ ان کو دینے میں سب سے بڑا جو اعتراضات سامنے آیا تھا وہ اسٹیبلشمنٹ کا تھا کہ وہ نہیں چاہتے تھے کہ اسحاق ڈار کو ابھی بھی وزیر خزانہ کا عہدہ دیا جائے۔ تو جو انہوں نے کہا ہے کہ اب ان کو لگتا ہے کہ اسحاق ڈار کو وزیر دفاع بنایا جائے گا اور وزیر دفاع کا عہدہ دیا جائے گا۔ جہاں تک مسلم لیگ نون کی بات ہے تو مسلم لیگ نون ابھی یہ چاہے گی کہ یا وزیر داخلہ بنا دیا جائے اسحاق ڈار کو یا وزیر خارجہ بنا دیا جائے۔ وزیر خارجہ بنتے ہیں تو وہ ایزیلی مریم نواز کی لوبنگ کر سکتے ہیں، یہی معاملہ ہے، اور وہ جو وزیر داخلہ ہے وہ علامتی آپ کہہ لیں عہدہ ہے، لہٰذا زیادہ پریفر جو کیا جائے گا نون لیگ کی جانب سے اسحاق ڈار کو وہ وزیر خارجہ کا عہدہ مل سکے۔ لیکن جو اعزاز سید صاحب نے بات کی ہے کہ ان کو لگتا ہے اور ایک جو خبر انہوں نے دی ہے کہ اسحاق ڈار کو وزیر دفاع بنایا جائے گا۔ اچھا بات کرتے ہیں جو مسلم لیگ نون میں ایک ان کے سینیٹر نے بغاوت کی ہے اور مسلم پاکستان تحریک انصاف کے حق میں آواز اٹھائی ہے۔ سینیٹر مشاہد حسین ہیں، انہوں نے کہا ہے کہ جتنی بھی مخصوص نشستیں ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف کا حق ہے اور ان کو ملنی چاہیے۔ قائم چیئرمین سینٹ مرزا افریدی کی زیر صدارت اجلاس میں اظہار خیال کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ پاکستان تحریک انصاف کے جو چیئرمین ہیں ان کی رہائی کا جو مطالبہ ہے وہ سب سے پہلے بھی میں نے ہی کیا تھا۔ عام انتخابات کے بعد اب عام معافی دی جانی چاہیے۔ عمران خان کے دور حکومت میں نواز شریف کی رہائی کا مطالبہ کیا تھا۔ اس سے پہلے یوسف رضا گیلانی، پیپلز پارٹی آصف علی زرداری سمیت جتنے بھی سیاسی قیدی تھے ان کے لیے آواز بلند کرتا رہا ہوں اور ہمیشہ یہ مطالبہ کیا ہے کہ سیاسی قیدیوں کو جلد از جلد رہا کیا جائے۔ یہ بات کی گئی ہے مسلم لیگ نون کے سینیٹر کی جانب سے، وہ بھی سینٹ آف پاکستان میں کھڑے ہو کر انہوں نے یہ بات کی ہے۔ تو اب ان کی یہ بات کرنے کے بعد ان کو اپنے فیوچر سے آگاہ ہونا چاہیے کہ یہ بات انہوں نے عمران خان کے حق میں کر دی ہے، عمران خان کی رہائی کا مطالبہ کیا ہے، تو فیوچر میں ان کی مسلم لیگ نون سے علیحدگی ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ یہ جو ان کا فیوچر ہے وہ مسلم لیگ نون سے الگ ہی ہوگا، تو یہ ایک بہت بڑی بات ان کی جانب سے کر دی گئی ہے۔ اہل شریف کے لیے کو یہ بات چبھی ہوگی اور جتنے سارے کے سارے طاقتور حلقے ہیں ان کو بھی یہ بات بری لگی ہوگی، تو لہٰذا ایک سینیٹر مشاہد حسین ہے ان کے لیے ایک مشورہ ہے کہ اپنے فیوچر سے اب وہ تھوڑا آگاہ رہیں، سیکیور کریں اپنے فیوچر کو۔ اب یہ بات کر دی گئی ہے تو ان کا فیوچر پاکستان مسلم لیگ نون کے ساتھ ہوتا ہوا تو نظر نہیں آ رہا۔ یہ بات کی گئی ان کی جانب سے۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا ویلاگ، آپ سے انشاءاللہ ملاقات ہوگی اگلے ویلاگ میں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔